उम्मीद नहीं थी कि पीपल्स पार्टी की तरफ से, जो कि इस रियासत में जिनकी हुकूमत थी, जिनका वज़ीर आज़म था, उनकी तरफ से कोई हमें शिकायत का मौका मिले। हमने जो है वो हमेशा मुखालिफिन के साथ अच्छा सलूक किया है। सियासत में मुखालफतें होती हैं, लेकिन उन मुखालफतों को इतना आगे नहीं जाना चाहिए कि जहां दुश्मनी में मुंतकिल हो जाए। नवाज शरीफ की ज़ेर सदारत नून लीग आज़ाद कश्मीर की पार्लिमानी पार्टी का इजलास, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, वफाकी काबीना के अरकान, स्पीकर कौमी असम्बली, वज़ीर आला पंजाब की शिरकत। नून लीग के कायद नवाज शरीफ ने अपने खिताब में कहा, सियासी दुश्मनी में नहीं बदलना चाहिए। नून लीग ने हमेशा अपने मुखालिफिन से अच्छा सलूक किया, पंजाब की तरह आज़ाद कश्मीर को भी बदलना चाहिए। मुस्तफा आमिर कत्ल केस सेशन अदालत मुंतकिल करने की मुल्जिम की दरखास्त मुस्तरद। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत कराची में मुस्तफा आमिर कत्ल केस समेत 5 मुकदमात की समाअत। मुद्दई मुकदमा की केसेस के मुश्तरका ट्रायल की दरखास्त मंजूर। मुल्जिमान पर मुश्तरका फर्द जुर्म आयद करने की तारीख मुकर्रर। आइंदा समाअत पर मुल्जिम शराफ की दरखास्त जमानत पर दलाइल तलब। मीर रजा कत्ल केस मजीद 2 अरकान तहकीकाती टीम में शामिल। SHO शाह लतीफ गुलाम नबी आफरीदी और जियो फेंसिंग के माहिर हनीफ तहकीकाती टीम का हिस्सा। DIG क्राइम ब्रांच आमिर फारूकी की सरबराही में 9 रुकनी तहकीकाती कमेटी मीर रजा कत्ल केस की तहकीकात जारी रखेगी। मीर रजा के बिजनेस पार्टनर मोहम्मद अहमद की अबूरी जमानत में 24 अगस्त तक तौसीक। भारत और कलअदम एक्शन कमेटी का गठजोड़ एक बार फिर साबित। काबिज भारतीय फौज ने पाकिस्तान मुखालिफ जज्बात उभारने के लिए कलअदम कमेटी की वीडियो चला दी। यौम आज़ादी पाकिस्तान पर LOC से 75 मीटर के फासले पर कैरन सेक्टर में कलअदम कमेटी और सरगना अमान की हिमायत में वीडियोज चलाकर पाकिस्तान दुश्मनी का एक और सबूत दिया गया। भारत का पाकिस्तान को तनहा करने का मंसूबा नाकाम। मक्का मुश्तरका दिफाई मुआहिदा पाकिस्तान की बड़ी कामयाबी करार। अमरीकी खारजा पॉलिसी माहिर डैनियल मार्की का भारतीय न्यूज प्लेटफॉर्म दी वायर को इंटरव्यू। कहा, भारत ने मशरिक वस्ता में खुसूसी ताल्लुकात कायम करने के लिए अरबों डॉलर खर्च किए, मगर नाकाम रहा। पाकिस्तान की मुअस्सर सिफारतकारी ने इस्लामाबाद को दोबारा इलाकाई ताकत के मरकज में पहुंचा दिया। वज़ीर आला बलूचिस्तान के आबाई इलाके शुमाली डेरा बुक्टी में कबायली अमायदीन और अवाम से मुलाकात। इलाकाई सूरत हाल और अवामी मसाइल पर गुफ्तगू। दहशतगर्दी के खिलाफ सिक्योरिटी फोर्सेज की कुर्बानियों को खिराज अकीदत। कबायली अमायदीन ने दूर अफ्तादा इलाकों में सेहत और तालीमी इक़दाम पर वज़ीर आला से इज़हार तशक्कुर किया। दहशतगर्दों को भारत और अफगानिस्तान की पुष्पनाही हासिल है, इनका बलूचिस्तान से कोई ताल्लुक नहीं। सूबाई वज़ीर दाखिला ज़िया लांगू का कहना है कि दहशतगर्द हुकूक की जंग नहीं लड़ रहे, खवातीन और बच्चों को ढाल बना रहे हैं। बलोच नौजवान दहशतगर्दों के बहकावे में न आए। पाकिस्तान की अमरीका ईरान कशीदगी दूर करने की कोशिशों की एक बार फिर तायीद। इस्लामाबाद मेमोरेंडम खित्ते को वसी जंग से बचाने के लिए वाहिद काबिल अमल सिफारती फ्रेमवर्क करार। यूरोपीय सोशल डेमोक्रेटिक हल्कों से वाबस्ता जरीदे IPS जर्नल के मुताबिक पाकिस्तान ने फरीकैन के मौक़िफ़ पर फैसला सुनाने के बजाय मुज़ाकरात और कशीदगी में कमी को अपनी सिफारतकारी का महवर बनाया। कौमी इस्तेकामत मजबूत बनाने में साबिक फौजियों का किरदार काबिल तहसीन। इनका तजुर्बा और रहनुमाई पाक फौज का कीमती असासा है। बदलते सिक्योरिटी माहौल से निमटने में साबिक फौजियों की रहनुमाई अहम है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की यौम आज़ादी पर साबिक फौजियों के एजाज में इस्तकबालिये में गुफ्तगू। साबिक फौजियों का पाक फौज की क़यादत पर मुकम्मल एतमाद का इज़हार। भारत के यौम आज़ादी पर
امیر جماعت اسلامی کا پیٹرولیم لیوی میں اضافے کے خلاف ملک گیر احتجاج کا اعلان۔ وزیر اطلاعات پنجاب کہتی ہیں پیٹرولیم لیوی ٹیکس کا پنجاب حکومت سے کوئی تعلق نہیں، یہ وفاق کا معاملہ ہے، کسی کو قانون ہاتھ میں لینے یا سڑکیں بند کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ بھارت کے یوم آزادی پر مقبوضہ کشمیر میں یوم سیاہ کل جماعتی حریت کانفرنس کی اپیل پر کنٹرول لائن کے دونوں جانب بھارتی قبضے کے خلاف احتجاج۔ سری نگر اور دیگر قصبوں میں حساس مقامات پر بھارتی فوجی، پیراملٹری اور پولیس تعینات، اہم شاہراہوں پر اضافی چیک پوسٹیں قائم، گاڑیوں، مسافروں اور راہگیروں کی سخت تلاشی۔ لاہور کے علاقے ہربنس پورہ کینال روڈ پر تیز رفتار کار درخت سے جا ٹکرائی، حادثے میں 3 کار سوار، 2 راہگیر جاں بحق، 1 بچہ زخمی۔ گوڈز ٹرانسپورٹرز کی ہڑتال کا 8واں روز، ملک بھر میں اشیاء کی ترسیل متاثر، ہڑتال کے باعث معیشت کو 50 ارب روپے سے زائد کا نقصان۔ صدر گوڈز ٹرانسپورٹرز الائنس ملک شہزاد اوان کا کہنا ہے کہ وفاقی وزیر بحری امور سے مذاکرات کامیاب، وزارت مواصلات، فائنانس، پیٹرولیم سے کوئی پیش رفت نہیں ہوئی۔ چودہ سال بعد اسلام آباد کے 27 تھانوں کو 30 نئی گاڑیاں فراہم کر دی گئیں۔ وزیر داخلہ محسن نقوی اور وزیر مملکت طلال چودھری نے گاڑیوں کی چابیاں اسلام آباد پولیس کے حوالے کی۔ محسن نقوی کا کہنا تھا ناکارہ گاڑیوں کے ساتھ جدید پولیسنگ کا تصور ناممکن ہے۔ ٹرمپ کا آبِ ہرمز کو امریکی علاقہ قرار دینے کا اندیا، کہاں آبِ ہرمز پر امریکی کنٹرول ہے، ایران پر معاشی دباؤ مزید سخت کریں گے۔ انٹرویو میں امریکی صدر کا کہنا تھا کہ امریکہ ایران کے خلاف غیر معمولی معاشی اقدامات کی تیاریاں کر رہا ہے تاکہ ایران کو جنگ ختم کرنے پر مجبور کیا جا سکے۔ ٹرمپ کے آبِ ہرمز سے متعلق بیان پر ایران کا سخت رد عمل، کہا آبِ ہرمز کھولنے یا بند کرنے کا اختیار صرف ایران کے پاس ہے۔ ایرانی نائب وزیر خارجہ کاظم غریب آبادی کہتے ہیں کہ ایران امریکی دھمکیوں یا طاقت کے مظاہرے سے خوف زدہ نہیں۔ افغانستان میں تعلیمی نظام طالبان کی نظریاتی انتہا پسندی کی زد میں، طالبان کے اقتدار میں آنے کے بعد رجسٹرڈ مدارس کی تعداد 5000 سے بڑھ کر 23,000 ہو گئی۔ نصاب میں جہادی اور عسکری نظریات شامل۔ افغان بچوں کو آزادانہ سوچ کے بجائے صرف حکومت سے وفاداری کا سبق پڑھایا جانے لگا۔ بنگلہ دیش کے شہر چٹاگانگ کے شپ بریکنگ یارڈ میں جہاز سے زہریلی گیس کا اخراج، 8 مزدور جاں بحق، 5 لاپتہ، شپ بریکنگ یارڈ کی حفاظتی انتظامات کا آڈٹ کرنے کا حکم۔ ترکیہ میں جشن آزادی پر پاکستانی سفارت خانے میں پروقار تقریب کا انعقاد، باسفورس کا مشہور پل پاکستانی پرچم کے رنگوں سے روشن ہو گیا۔ پاکستانی سفیر فیصل نیاز المزی نے روسی دارالحکومت ماسکو میں کیک کاٹا۔ آئرلینڈ کے دارالحکومت ڈبلن میں بھی اوورسیز پاکستانیوں نے سب سے لالی پرچم تلے یوم آزادی منایا۔ انڈونیشیا کے ساحل کے قریب 7.7 شدت کا زلزلہ، اموات کی تعداد 20 ہو گئی، متعدد زخمی۔ زلزلہ 35 کلومیٹر گہرائی میں آیا، آفٹر شاکس کا سلسلہ جاری۔ اور ہاکی ورلڈ کپ کا آج سے بیلجیم اور نیدرلینڈز میں آغاز، پاکستان اور انگلینڈ کے درمیان مقابلہ رات 10 بجے شروع ہوگا۔